बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 27 अक्टूबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स को इस हालत में मौत आए कि वो तकब्बुर, ख़यानत और कर्ज़ से पाक हो तो वो जन्नत में दाखिल होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से कहा गया कि वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि घरेलू मुलाजमीन के तौर पर काम करते हैं, ऐसे ममालिक से सऊदी अरब में आएंगे जहां पर इंटरनेशनल फ़्लाइट्स की बिना पर पाबंदी लगी है, इन्हें भी दूसरे मुल्कों में 14 दिन का क्वारंटाइन करना होगा। एक सऊदी शहरी ने इस बारे में सवाल किया कि उसकी खद्दामा दूसरे मुल्क से होते हुए 14 दिन का क्वारंटाइन करके आना चाहती है, क्या वो 14 दिन के क्वारंटाइन से बच सकती है अगर वो इसे उस मुल्क में जाकर ख़ुद अब सऊदी अरब में लेकर आ जाए। इस बारे में जवाज़ात का कहना था कि ये तमाम कवानीन ऐसे ममालिक के लिए जारी किए गए हैं जहाँ कोरोना की हालत तसल्ली बख्श नहीं। इसी बुनियाद पर वहाँ से आने वाले गैर मुल्की अफराद को किसी ऐसे मुल्क में 14 दिन का क्वारंटाइन करना होता है जहाँ पर कोरोना के हालात बेहतर हैं। उसके बाद वो नेगेटिव कोरोना का PCR टेस्ट कराने के बाद सऊदी अरब में आएंगे और सऊदी अरब में आने के बाद भी उनका PCR टेस्ट होगा। मनफी रिज़ल्ट आने की बिना पर वो सऊदी अरब में आम लोगों की तरह घूम फिर सकेंगे। जवाज़ात ने कहा कि इससे सऊदी शहरी अगर वहां जाएगा तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, सिर्फ़ और सिर्फ 14 दिन का क्वारंटाइन ही कंसीडर किया जाएगा। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो घरेलू मुलाजमीन के तौर पर सऊदी अरब में काम करते हैं, साय ख़ास, खद्दामा, नर्स वगैरह, या जो भी आपका प्रोफेशन घर के लिहाज से है, आपको लाजमी तौर पर ऐसे मुल्क से अगर आप आते हैं जहाँ कोरोना की हालत तसल्ली बख्श नहीं और सऊदी हुकूमत ने अभी उस पर पाबंदी बरकरार रखी है, तो दूसरे मुल्क से लाजमी तौर पर 14 दिन का क्वारंटाइन करके ही सऊदी अरब में आप दाखिल हो सकते हैं। सऊदी अरब में रिहायशी कवानीन के तहत मुकामी शहरियों यानी सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों का मुकम्मल डेटा महकमा पासपोर्ट, जिसे जवाज़ात कहा जाता है, उसके मरकज़ी सिस्टम में फ़ीड करना ज़रूरी है। डेटा जमा करने के लिए गैर मुल्की और सऊदी शहरियों की आँखों का अक्स, उंगलियों के निशानात यानी फिंगर प्रिंट्स, शनाख्त के अमल को महफूज किया जाता है। गैर मुल्की अफराद के बारे में इंतहाई एक अहम खबर आई है कि वो गैर मुल्की अफराद जिनकी कंपनियां रेड कैटेगरी में चली जाती हैं, इस सूरत में वो छुट्टी गए हुए थे और उनके गैर मौजूदगी में इनकी कंपनियां रेड कैटेगरी में चली गईं। अब वो सऊदी अरब में आना चाहते हैं मगर इनके अकामे ख़त्म होने के करीब हैं। अब वो उनके अकामे सऊदी हुकूमत किस तरह से तजदीद करेगी। सऊदी महकमा पासपोर्ट से एक अहम सवाल पूछा गया, जिसका जवाब देते हुए उन्होंने बताया कि इन ममालिक के अकामा होल्डर जिनके बराह रास्त ममलिकत में आने पर पाबंदी अभी भी आयद है, इनके शहरियों की सहूलत के लिए अकामों और खरूज उहदा की मुद्दत में मुफ्त तोसी के अहकामात शाही फरमान के तहत जारी हुए, जिस पर अमल किया जा रहा है। मुतासरा ममालिक के गैर मुल्की अफराद के अकामों और खरूज उहदा की मुद्दत में 30 नवंबर 2021 तक बग़ैर किसी फ़ीस के मुफ्त तोसी की जाएगी। ताहम तोसी का अमल मरहलावार तरीके से जारी है। गैर मुल्की अफराद को परेशान नहीं होना चाहिए। मुतासरा ममालिक के गैर मुल्की अफराद के अकामों और खरूज उहदा की मुद्दत में शाही फरमान के मुताबिक की जा रही है। ऐसे अफराद जिनकी कंपनी रेड कैटेगरीज में चली गई हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इनके अकामे शाही फरमान के मुताबिक ऑटोमेटिक तरीके से तोसी हो जाएंगे, तजदीद हो जाएंगे। गैर मुल्की अफराद को अपनी कंपनियों से सऊदी अरब में आकर राब्ता करना होगा या बग़ैर राब्ते किए वो दूसरे कफ़ील के पास ट्रांसफ़र करवा सकते हैं।
یاد رکھیں کسی بھی غیر ملکی فرد کی کمپنی اگر ریڈ کیٹیگریز میں چلی جاتی ہے جو کہ نطقاتی پروگرام کے تحت سعودی عرب نے ڈیفائن کیا ہے، اس کے مطابق وہ غیر ملکی افراد کو یا کسی بھی ورکر کو یہ حق حاصل ہو جاتا ہے کہ وہ اپنا اقامہ کسی اور کفیل کے یا کمپنی کے پاس ٹرانسفر کروا لے۔ پہلے کفیل یا کمپنی سے پوچھنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ سعودی عرب میں جازان ریجن کے الدائر کمشنری میں محکمہ تعلیم کے 7 اہلکاروں کے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر منگل کو ایک سعودی شہری کو سزائے موت دے دی گئی ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ سعودی شہری نے جازان ریجن کی الدائر کمشنری کے محکمہ تعلیم کے دفتر میں گھس کر اہلکاروں پر آتشی اسلحہ استعمال کر کے انہیں جاں بحق کیا تھا۔ اس بارے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ سیکیورٹی اہلکاروں نے مفرور قاتل کو تلاش کر کے گرفتار کیا۔ پوچھ گچھ کے بعد فرد جرم عائد کر دی گئی۔ فوجداری عدالت نے قتل کا الزام ثابت ہو جانے پر اسے سزائے موت کی سزا سنائی تھی۔ اپیل کورٹ اور پھر سپریم کورٹ نے اس کی توسیع کی۔ ایوان شاہی سے بھی عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کا حکم جاری ہوتے ہی سزائے موت پر عمل درآمد کر دیا گیا ہے۔ متحدہ عرب امارات نے کرونا ویکسین کی دونوں خوراکیں حاصل کر لینے والے شہریوں کو ایسے ممالک کے سفر کی اجازت دے دی ہے جہاں کے سفر پر پابندی لگی ہوئی ہے۔ کرونا ویکسین کی مطلوبہ خوراکیں حاصل کرنے والے شہریوں کو بدھ 27 اکتوبر سے ایسے تمام ممالک کے سفر کی اجازت ہوگی جہاں ابھی تک پابندی لگی ہے۔ متحدہ عرب امارات کی حکومت نے مزید بتایا کہ ایسے افراد جو کہ ان ملکوں سے آئیں گے انہیں لازمی طور پر ریپڈ ٹیسٹ PCR کا کروا کر متحدہ عرب امارات میں آنا ہوگا۔ روانگی سے زیادہ 6 گھنٹے پہلے یہ ٹیسٹ کروایا جائے گا۔ امارات کے نئے قوانین کے تحت اس بارے میں توجہ دلائی گئی ہے کہ وہ تمام اماراتی شہری یا غیر ملکی افراد جب وہ UAE پہنچیں گے، متحدہ عرب امارات آئیں گے تو لازمی طور پر ویکسین سے متعلقہ تمام شواہد انہیں پیش کرنے ہوں گے۔ جہاں تک ویکسین نہ لینے والے شہریوں کا تعلق ہے تو انہیں وطن واپسی پر PCR لازمی کروانا ہوگا۔ 10 دن کا ہوٹل قرنطینہ بھی کرنا ہوگا۔ قرنطینہ کے ساتھ 9ویں روز ٹیسٹ کرانا لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ مدینہ منورہ ایئرپورٹ سے خبر آئی ہے کہ مصری ایئر لائن کا طیارہ منگل کو لینڈنگ کے دوران حادثے کا شکار ہو گیا ہے۔ مسافر محفوظ رہے۔ مزید تفصیلات جاری ہیں۔ طیارہ قاہرہ ایئرپورٹ سے مدینہ منورہ پہنچا تھا جہاں لینڈنگ کے دوران حادثے سے دوچار ہوا۔ اگلے دونوں ٹائر پھٹ گئے تاہم صورتحال پر فوری طور پر قابو پا لیا گیا۔ اس طیارے میں 109 مسافر سوار تھے۔ قاہرہ سینٹرل آپریشن روم سے رابطہ کر کے صورتحال سے مطلع کیا گیا۔ مسافروں اور طیارے کے عملے کی واپسی کے لیے خصوصی انتظامات کر دیے گئے ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات نے بتایا کہ بدھ سے جمعے تک سعودی عرب کے 10 علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا بہت امکان ہے۔ ان علاقوں میں خصوصی طور پر اسیر ریجن، جازان، بہا، مکہ المکرمہ، حائل، تبوک، الشرقیہ، مدینہ منورہ، حدود شمالیہ اور الجوف ریجن بدھ سے جمعے تک بارش کی لپیٹ میں رہیں گے۔ قومی مرکز نے مزید بتایا کہ موسمی حالات کا سلسلہ بدھ سے شروع ہوگا۔ اس کا امکان ہے کہ گرج چمک کے ساتھ بارش اسیر اور اس کے 8 علاقوں میں سیلابی صورتحال پیدا کر سکتی ہے۔ مکہ المکرمہ 3 علاقوں میں سیلاب کا خطرہ موجود ہے۔ تمام افراد، سعودی شہریوں یا غیر ملکی افراد، نشیبی علاقوں میں جانے سے گریز کریں کیونکہ اچانک سیلابی صورتحال کی بنا پر تمام راستے بند ہو جاتے ہیں۔ مزید سعودی محکمہ موسمیات اور دفاع مدنی نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا کہ بدھ سے لے کر جمعے تک مملکت کے مختلف علاقوں میں جانے سے اور وہاں ٹریول کرنے سے، ڈرائیونگ کرنے سے کافی زیادہ احتیاط برتی جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔